काश उनकी आंखों में हमारी सूरत होती, हम जो चाहते हमें मिल जाता अगर, तो सबकी जिंदगी कितनी खूबसूरत होती। नमस्कार, एक बार फिर हमारी इस दिलकश महफिल में आप सबका स्वागत है। कहिए, आपको हमारी ये महफिल कैसी लग रही है? हमें तो उम्मीद है कि जरूर पसंद आ रही होगी। तो चलिए बगैर कोई देरी किए आगाज करते हैं आज की महफिल का। डॉक्टर नदीम शाद इंतहाई संजीदा और शाइस्ता शायर, एक ऐसा शायर जो आम बोलचाल के लफ्जों को गजल का शेर बनाता है, एक ऐसा शायर जो अपनी मखमली आवाज में गजल का ऐसा जादू मुशायरे में जगाता है कि वो मुशायरे की कामयाबी की जमानत बन जाए। तो एक बार जोरदार इस्तकबाल जनाब डॉक्टर नदीम शाद का कीजिए। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि अपने कलाम से नवाजें। मतला सुनिए दोस्तों, मतला यूं अर्ज किया है कि कुछ नहीं है तो कोई जख्म ही खाया जाए। कुछ नहीं है, कुछ नहीं है तो कोई जख्म ही खाया जाए। सोचता हूं कि कोई दोस्त बनाया जाए। कुछ नहीं है तो कोई जख्म ही खाया जाए। वाह। सोचता हूं कि कोई दोस्त बनाया जाए। वाह। शेर हाजिर करता हूं बतौर खास, सुनिए। शाद। सोचता हूं कि कोई दोस्त बनाया जाए, अपनी मिट्टी से कोई काम लेके याद रहे। अपनी मिट्टी से कोई काम अपनी लेके मिट्टी याद से रहे। कोई काम लेके याद रहे, इससे पहले तुझे मिट्टी में मिलाया। वाह वाह वाह। अपनी मिट्टी से कोई काम लेके याद रहे, वाह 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 वाह। इससे पहले तुझे मिट्टी में मिलाया जाए। वाह वाह वाह। इससे पहले तुझे मिट्टी में मिलाया जाए। बहुत शुक्रिया हाज़रीन। ज़मीन नहीं तो फलकदार कर दिया जाए। जमीन नहीं तो फलकदार कर दिया जाए। जमीन नहीं तो फलकदार कर दिया वाह। जाए। जमीन नहीं तो फलकदार कर दिया जाए। हमें कहीं का तो हकदार कर दिया। वाह वाह। हमें कहीं का तो वाह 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 वाह। कर दिया। वाह वाह वाह। वाह वाह वाह। जमीन नहीं तो फलकदार कर दिया जाए। फलकदार कर दिया जाए। हमें कहीं का तो हकदार। हमें कहीं का तो हकदार कर दिया जाए। और शेर पढ़ता हूं मौधा वालों। हमें कहीं का तो हकदार कर दिया जाए। बची है एक ही सूरत शजर बचाने की। बची है एक ही सूरत शजर बचाने की। हर एक शाख को तलवार। वाह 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 वाह। अरे क्या कहना है। वाह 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 वाह। वाह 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 वाह। हर एक शाख को तलवार कर दिया जाए। ये भी शेर पढ़ता हूं, सुनिए। हर एक शाख को तलवार कर दिया जाए। सरों पे आ गए अब सर उतारने वाले। क्या कहना। सरों पे आ गए अब सर उतारने वाले। अमीर शहर को होशियार कर। वाह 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 वाह। भाई क्या कहना। अमीर शहर को होशियार कर दिया। वाह वाह वाह। सरों पे आ गए अब सर उतारने वाले। अमीर शहर को। अमीर शहर को होशियार वाह कर वाह वाह। दिया जाए। अमीर शहर को होशियार। क्या कहना है। वाह। बहुत शुक्रिया हाज़रीन। एक मतला एक शेर और हाजिर करता हूँ। जी भाई पढ़िए। तुम्हें है इसकी जरूरत कहाँ से लाओगे। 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 हमारे बाद मोहब्बत कहाँ से। वाह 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 वाह।
वाह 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 हमारे बाद मोहब्बत कहाँ से लाओगे। वाह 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 वाह। और ये शेर सुनिए, हाजिर करता हूँ। हमारे बाद मोहब्बत कहाँ से लाओगे, क्या कहना। हमारे जैसी बहुत सूरतें मिलेंगी मगर, हमारे जैसी बहुत सूरतें मिलेंगी मगर, हमारे जैसी शराफत कहाँ से लाओगे। मोहतरमा रुखसार बलरामपुरी को मैं आवाज देना चाहता हूं और उनसे गुजारिश करता हूं, मैंने आवाज तुम्हें दी है बड़े नाज के साथ, तुम भी आवाज मिला दो मेरी आवाज के साथ। मोहतरमा रुखसार बलरामपुरी। सभी की दुआएं चाहते हुए पेश करती हूँ मेरा सफर। इरशाद इरशाद। चंद लम्हों की फकत तेरी मसीहाई है, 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 फिर वही मैं हूँ वही रात की तन्हाई है। और नौजवान बैठे हैं, ये शेर उनकी खिदमत में हाजिर करती हूँ। देखें, क्यों न गुजरे शबे हिज्र क़यामत की तरह, क्यों न गुजरे शबे हिज्र क़यामत की तरह, रात जब आई तेरी याद ही साथ आई है, रात जब आई तेरी याद भी साथ आई है। और ये शेर मैं मौदा में पढ़ के देखना चाहती हूँ, आपकी दुआएं चाहती हूँ, पेश करती हूँ। देखिए, इरशाद। दोस्तदारी है कहाँ कैसी वफादारी, अब दोस्तदारी है कहाँ कैसी वफादारी, दोस्तदारी है कहाँ कैसी वफादारी, अब दोस्तदारी है कहाँ कैसी वफादारी, अब जब यहाँ भाई का दुश्मन ही सगा भाई है। और आखिरी शेर मुलाजा करें, हर तरह से सजाए बैठी हूँ, क्या कहना। हर तरह से सजाए बैठी हूँ, हर तरह से सजाए बैठी। अगर आप दाद नहीं देंगे तो मैं ही पढ़ती रहूंगी। हर तरह से सजाए बैठी हूँ, हर तरह से सजाए बैठी हूँ, हर तरह से सजाए बैठी हूँ, खुद को दुल्हन बनाए बैठी हूँ, वाह वाह वाह। हर तरह से सजाए बैठी हूँ, हर तरह से सजाए बैठी हूँ, खुद को दुल्हन बनाए बैठी हूँ। और शेर हाजिर करती हूँ, देखिए, इरशाद। अब तो आ जाके राह में तेरी, अब तो आजा के राह में तेरी, अब तो आ जाके राह में तेरी, अब तो आ जाके राह में तेरी, अब तो आ जाके राह में तेरी, कब से पल के बिछाए बैठी हूँ, वाह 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 वाह, कब वाह से वाह पल वाह, के बिछाए बैठी हूँ। वाह वाह। और ये मेरा पसंदीदा शेर मुलाजा करें, इरशाद। मैं तेरे नाम की हथेली पर, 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 आज मेहंदी आज मेहंदी
सच्चाए बैठी हूँ। और ये भी शेर मुलाजा करें, मुझको डर है कि फिर न बह जाए, मुझको डर है कि फिर न मुझको बह डर जाए, है कि फिर न बह जाए, मुझको डर है कि फिर न बह जाए, मुझको डर है कि फिर न बह जाए, फिर मैं काजल लगाए बैठी हूँ, फिर मैं काजल लगाए बैठी हूँ। और मख्ता मुलाजा करें, मुझको दुनिया से क्या गरज रुखसार, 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 उनको दिल में बसाए। मुशायरों में अल्ताफ ज़िया का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। शहरों शहरों पूरे हिंदुस्तान का सफ़र अल्ताफ ज़िया ने किया और अपनी शोहरतों के साथ हिंदुस्तान की सरहदों से बाहर भी जनाब अल्ताफ ज़िया पहुँचे और मुशायरों की कामयाबी का हिस्सा बने, मुशायरों की कामयाबी की ज़मानत बने। इस यकीन के साथ मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि अपने कलाम से नवाजें। मैं मतलब पढ़ रहा हूँ। गिर रहा हूँ संभल रहा हूँ, गिर रहा हूँ संभल रहा हूँ मैं। क्या कहना? गिर रहा हूँ संभल रहा हूँ मैं। क्या कहना? आहा, कितनी सदियों से चल रहा सदियों से चल रहा हूँ, कितनी सदियों से चल रहा हूँ मैं। वाह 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 वाह। एक जरा से मफाद की खातिर, एक जरा से मफाद की खातिर, एक जरा से मफाद की खातिर कितने चेहरे बदल रहा वाह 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 चेहरे वाह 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 बदल रहा हूँ मैं। वाह वाह वाह। एक शेर पढ़ता हूँ, इरशाद इरशाद। कितने चेहरे बदल रहा हूँ मैं, जिसकी खातिर जिसकी खातिर मैं धूप धूप हुआ, जिसकी खातिर, जिसकी खातिर वाह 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 वाह, मैं धूप धूप हुआ, उसके साए में जल रहा। वाह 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 वाह, क्या कहना, वाह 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 वाह, जल रहा वाह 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 वाह। कौन सी चीज थी
जिसे खोकर। कौन सी चीज थी जिसे खोकर। अगर मिसरा लग गया हो तो आप सबकी दुआएं चाहता हूं। भाई कौन सी चीज थी जिसे क्या कहना खोकर। कौन सी चीज थी जिसे खोकर अपने हाथों को मल रहा हूं मैं। अपने हाथों को मल रहा हूं मैं। सच का अंजाम देखिए साहब। सच का अंजाम देखिए साहब। अगर इस शेर पर भी आप इसी तरह खामोश रहे तो मैं, मेरी जगह खाली है, मैं अपनी जगह पे बैठा हूं। मगर मुझे यकीन है कि मेरे इस शेर की हिफाजत होगी। बेशक पढ़िए पढ़िए पढ़िए। जिसके साए में जल रहा हूं मैं। क्या कहना है वाह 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 वाह। सच का अंजाम देखिए साहब। सच का अंजाम देखिए साहब। नेजा नेजा उछल रहा हूं मैं। वाह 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 वाह। नेजा नेजा उछल रहा हूं मैं। उछल रहा हूं मैं। नेजा नेजा उछल रहा हूं मैं। वाह वाह वाह। दोस्तों, शायरी का नाम है। एक शेर पढ़ता हूं, आप समझदार लोग हैं, मेरे शेर तक जरूर पूछें। पेश कर रहा हूं, बताता हूं मैं। मेरे घर है हुजूम चेहरों का। आहा, क्या कहना है वाह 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 वाह। मेरे घर है हुजूम चेहरों का। मेरे घर है हुजूम चेहरों का। और तन्हा निकल रहा हूं मैं। और तन्हा क्या कहना वाह वाह वाह। निकल रहा हूं मैं। वाह वाह। और तन्हा निकल रहा हूं मैं। वाह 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 वाह। शायरी सिर्फ एक बहाना है। जहर दिल का उगल रहा वाह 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 वाह। हूं मैं। वाह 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 वाह। जहर दिल का क्या कहना है वाह वाह वाह। उगल रहा हूं मैं। वाह वाह। जहर दिल का उगल रहा हूं मैं। शेर पर नाम बना रहा मैं। जिंदगी मौत क्या कहना। अमानत है। जिंदगी मौत की अमानत है। जिंदगी मौत की अमानत है। हो गई शाम ढल रहा हूं मैं। वाह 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 वाह।
वाह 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 हो गई शाम वाह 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 ढल रहा हूँ मैं वाह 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 और ये मक्ता पेश कर रहा हूँ इरशाद इरशाद खास मुहावरा मैं भाई हो गई शाम ढल रहा हूँ मैं बात क्या है क्या इन दिनों जिया बात क्या है कि इन दिनों ऐसी बात क्या है क्या इन दिनों अब जरा से जिया कुछ निगाहों में खल रहा वाह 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 आपने अल्ताफ जिया को सुना। अब उस नौजवान को मैं आपके बीच पेश करने जा रहा हूं। इमरान प्रतापगढ़ी से मैं गुजारिश कर रहा हूं कि तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। पढ़ता हूं 4 मिसरे। खुदा की राह में हम कोई समझौता नहीं करते क्या कहना? मगर खाके वतन तुझको कभी रुसवा नहीं करते वाह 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 मगर खाके वतन तुझको कभी रुसवा नहीं करते। कभी रुसवा नहीं करते हमारे देश की संसद तुझे ये तो पता होगा हमारे देश की संसद तुझे ये तो पता होगा मोहब्बत करने वाली चीज को सजदा वाह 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 नहीं करते वाह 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 मोहब्बत करने वाली क्या कहना इमरान वाह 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 को सजदा नहीं करते सदियों से यहीं पर रहता है जाने कितने दुख सहता है क्या कहना भीगी पलकों से एक बेटा भारत माँ से ये कहता है क्या कहना वाह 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 आपकी पैरोकारी करती हुई नज़्म पढ़ता हूँ दुआ देना ये सच ताकि पूरी दुनिया में बोल सकूं लबों पर हम सजा कर आयत कुरान निकले हैं वतन पर मरने मिटने का लिए अरमान निकले हैं जमाना अगर तुला है जान लेने पर तो क्या डरना हथेली पर सजाकर हम भी अपनी जान निकले हैं वाह हथेली पर सजाकर हम भी अपनी जान निकले हैं सदियों से यहीं पर रहता है जाने कितने दुख सहता है भीगी पलकों से एक बेटा भारत माँ से ये क्या कहना कहता इमरान? वाह, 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 वाह। पुरखे हम सब के गोद में तेरी पुरखे हम सब के गोद में तेरी खाक ओढ़ कर लेटे हैं माँ हम भी तेरे बेटे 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 हैं मुतमईन तू कि तेरे पांव से कांटा निकला हम भी खुश हैं कि तेरी कैद से आजाद हुए। ये शेर और इस शेर के खालिक जनाब जौहर कानपुरी से मैं गुजारिश करने जा रहा हूं लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरी आवाज के साथ अपनी तालियों की गूंज शामिल कीजिए ताकि जनाब जौहर कानपुरी का मूड बन जाए और वो खूबसूरत सा कलाम एक खूबसूरत सी नज्म आपके खिदमत में पेश करें जनाब जौहर कानपुरी। हद में दोज़ख की ये ये जन्नत नहीं देखी जाती हमसे बाजार में औरत नहीं देखी जाती वाह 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 हद में दोज़ख की ये जन्नत नहीं देखी जाती हमसे बाजार में औरत हमसे नहीं बाजार में औरत नहीं देखी जाती एक दोशीज़ा ने फिर बांध लिए हैं घुंघरू आहा, एक दोशीज़ा ने फिर बांध लिए हैं घुंघरू घर में फाका हो तो गैरत नहीं देखी वाह हद में दोज़ख की ये जन्नत नहीं देखी जाती हमसे बाजार में औरत नहीं देखी जाती एक दोशीज़ा ने फिर बांध लिए हैं घुंघरू
گھر میں فاقہ ہو تو غیرت نہیں دیکھی جاتی، اور جو فسادات کے شعلوں کو ہوا دیتے ہیں، جو فسادات کے شعلوں کو ہوا دیتے ہیں، ایسے ہاتھوں میں حکومت نہیں دیتی ہے۔ اور ملک خطرے میں اگر ہے تو اٹھا لے تلوار، ایسے موقع پہ شرافت نہیں دیتی۔ واہ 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 واہ۔ عرض کیا ہے کہ بات جو پردے میں ہے وہ بات بھی کھل جائے گی۔ بات جو پردے میں ہے وہ بات بھی کھل جائے گی۔ عتیق بھائی، شاہد بھائی، بات جو پردے میں ہے وہ بات بھی کھل جائے گی، وہ بات بھی کھل جائے گی۔ کل تلخ خود تجھ پہ تیری ذات بھی کھل جائے گی۔ واہ بات جو پردے میں ہے وہ بات بھی کھل جائے گی۔ کیا کہنا؟ کل تلخ خود تجھ پہ تیری ذات بھی کھل جائے گی۔ ہم نے دیکھا ہے سکندر کو فنا ہوتے ہوئے، وقت آنے دے تیری اوقات بھی کھل جائے گی۔ عرض کیا ہے کہ رگوں میں سانس ٹھہرنے کے بعد ہوتی ہے، رگوں میں سانس ٹھہرنے کے بات ہوتی ہے، بعد ہوتی ہے، بدن سے روح گزرنے کے بعد ہوتی ہے۔ رگوں میں سانس ٹھہرنے کے بعد ہوتی ہے، بدن سے روح گزرنے کے بعد ہوتی ہے۔ ہمارا اصل ٹھکانہ ہے جنت الفردوس، ہماری واپسی مرنے کے بعد ہوتی ہے۔ میں نے شعر کہا ہے کہ رہے غم کی ڈگر میں شادمانی تک نہیں پہنچے، رہے غم کی ڈگر میں شادمانی تک نہیں پہنچے، دھڑکتے دل میں جو ہے اس کہانی تک نہیں پہنچے، رہے غم کی ڈگر میں شادمانی تک نہیں پہنچے، دھڑکتے دل میں جو ہے اس کہانی تک نہیں پہنچے۔ خدا کا شکر ہے بھارت میں وہ قاتل جو آیا تھا قدم اس کے محبت کی نشانی تک نہیں کہ اجالا جس میں سورج کے اجالوں سے زیادہ ہو، اجالا جس میں سورج کے اجالوں سے زیادہ ہو، اجالا جس میں سورج کے اجالوں سے زیادہ ہو، میری تاریکیوں کو ایسے جگنوں کی ضرورت۔ ارے واہ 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 واہ۔ اجالا جس میں سورج کے اجالوں سے زیادہ ہو، میری تاریکیوں کو ایسے جگنوں کی ضرورت ہے۔ وطن کے دشمنوں نے پھر بساط اپنی بچھائی ہے، وطن کو آج پھر سلطان ٹیپو کی ضرورت ہے۔ اجالا جس میں سورج کے اجالوں سے زیادہ ہے، میری تاریکیوں کو ایسے جگنوں کی ضرورت ہے۔ واہ۔ وطن کے دشمنوں نے پھر بساط اپنی بچھائی ہے، واہ۔ وطن کو آج پھر سلطان ٹیپو کی ضرورت ہے۔ کیا کہنا ہے، وطن واہ کو واہ آج واہ۔ پھر سلطان ٹیپو کی ضرورت۔ میں شعر پڑھتا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ عرض کیا ہے کہ یہ آرزو ہے کہ وہ خوش نصیب ہو جاؤں، یہ آرزو ہے، یہ آرزو ہے کہ وہ خوش نصیب ہو جاؤں، گلوں کے ساتھ رہوں اندلیب ہو جاؤں۔ کیا کہنا؟ یہ آرزو ہے کہ وہ خوش نصیب ہو جاؤں، واہ۔ گلوں کے ساتھ رہوں اندلیب ہو جاؤں، اور بہت تپاک سے ملتی ہے مجھ سے ایک لڑکی، بہت تپاک سے ملتی ہے مجھ سے ایک لڑکی، وہ چاہتی ہے شبینہ ادیب ہو جاؤں۔ واہ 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 واہ۔ بہت تپاک سے ملتی ہے مجھ سے ایک لڑکی، وہ چاہتی ہے شبینہ بہت ادیب ہو تپاک سے جاؤں، ملتی ہے مجھ سے ایک لڑکی، وہ چاہتی ہے شبینہ ادیب ہو جاؤں، وہ چاہتی ہے شبینہ ادیب ہو جاؤں۔ میری امیری میرے دوستوں کو چپتی ہے، میری امیری میرے دوستوں کو چبھتی ہے، وہ چاہتے ہیں میں پھر سے غریب ہو جاؤں۔ میری امیری میرے دوستوں کو چپتی ہے، کیا کہنا جوہر بھائی، میری امیری میرے دوستوں کو چپتی ہے، وہ چاہتے ہیں میں پھر سے غریب ہو جاؤں۔ مطلب سنیے کہ آندھیوں سے نہ بجھوں ایسا اجالا ہو جاؤں۔ واہ۔
आंधियों से न बुझूं, ऐसा ऐसा उजाला हो जाऊं, वो नवाजे तो मैं जुगनू से सितारा हो जाऊं। एक कतरा हूं, मुझे ऐसी सिफत दे मौला, कोई प्यासा नजर आ जाए तो दरिया हो जाऊं। वाह। और कब से कहता हूं मुझे प्यार करो, प्यार करो, कब से कहता हूं मुझे प्यार करो, प्यार करो, चाहती क्या हो कि अल्लाह को प्यारा हो जाऊं। वाह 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 वाह, कब से कहता हूं मुझे, वाह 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 वाह, कब से कहता हूं मुझे प्यार करो, प्यार करो, चाहती कब से क्या कहता हो? हूं मुझे प्यार करो, प्यार करो, चाहती क्या हो कि अल्लाह को प्यारा हो जाऊं। अरे एक ना एक रोज किसी का तो मुझे होना है, एक ना एक रोज किसी का तो मुझे होना है। तुम मोहब्बत से जो देखो तो तुम्हारा हो जाओ। वाह वाह, एक ना एक रोज किसी का तो मुझे होना है, तुम मोहब्बत से जो देखो तो तुम्हारा हो जाऊं। जहां लोग अपने गमों को भुलाकर खुशी के उस एहसास को हर पल जीते हैं जिससे जिंदगी वाकई बहुत खूबसूरत दिखती है। हमारी इस महफिल में एक बार फिर तहे दिल से आप सबका इस्तकबाल है। तो चलिए रुख करते हैं कुछ और शोहरा की ओर और सुनते हैं उनके कलाम जो इस महफिल की खूबसूरती को और बढ़ाएंगे। कि हमारी बेबसी देखो उन्हें हम दर्द कहते हैं, जो उर्दू बोलने वालों को दहशतगर्द कहते हैं। अगर दंगाइयों पर तेरा कोई बस नहीं चलता तो फिर सुन ले हुकूमत, हम तुझे नामर्द कहते हैं। इन अशार के खालिक और हिंदुस्तान के एक बहुत ही अजीमुल मर्तबत फनकार, गजल, शायरी या नस्र का मामला हो, जनाब मुनव्वर राना अपने शख्सियत का तारुफ खुद है। बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है, इतनी तालियों में नहीं, पूरा मजमा एक इकाई बनकर जोरदार तालियों में इस्तकबाल करें जनाब मुनव्वर राना का। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। मतलब ये है कि थकन को ओढ़ के बिस्तर में जाके लेट गए, थकन को ओढ़ के बिस्तर में जाके लेट गए, हम अपनी कब्र मुकर्रर में जाके लेट गए। वाह वाह, थकन को ओढ़ के बिस्तर में जाके लेट गए, हम अपनी कब्र मुकर्रर में जाके लेट गए। तमाम उम्र हम एक दूसरे से लड़ते रहे मगर मरे तो बराबर में जाके लेट वाह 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 वाह, तमाम उम्र हम एक दूसरे से लड़ते रहे मगर मरे तो बराबर में जाके लेट गए। वाह वाह वाह, मिट्टी में मिला दे कि जुदा हो नहीं सकता, मिट्टी में मिला दे कि मिट्टी में मिला दे कि जुदा हो नहीं सकता, अब इससे ज्यादा मैं तेरा हो नहीं सकता। वाह, मिट्टी में मिला दे कि जुदा हो नहीं सकता, अब इससे ज्यादा मैं तेरा हो नहीं सकता। दहलीज पे रख दी हैं किसी शख्स ने आंखें, दहलीज पे रख दी हैं किसी शख्स ने आंखें, रोशन कभी इतना तो दिया हो नहीं। वाह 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 वाह, रोशन कभी इतना तो दिया हो नहीं सकता। वाह वाह वाह, ऐ मौत मुझे तूने मुसीबत से निकाला, सयाद समझता था रिहा हो नहीं सकता। वाह वाह वाह, ऐ मौत मुझे तूने मुसीबत से निकाला, सयाद समझता था रिहा हो नहीं वाह सकता। वाह वाह, जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे। क्या कहना, वाह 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 वाह, जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे हम, अरे जमी एक दिन तेरी खुराक हो जाएंगे। वाह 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 वाह, जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे हम, क्या कहना, ऐ जमी एक दिन तेरी खुराक हो जाएंगे हम। वाह, ऐ गरीबी देख रास्ते में हमें मत छोड़ना, ऐ अमीरी दूर रहे नापाक हो। क्या कहना, वाह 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 वाह, जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे, जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे। वाह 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 वाह, ऐ जमी एक दिन तेरी खुराक हो जाएंगे हम। क्या कहना है, वाह वाह, ऐ गरीबी देख रास्ते में हमें मत छोड़ना, वाह, ऐ अमीरी दूर रह नापाक हो जाएंगे। वाह, किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा।
یہ بازار سیاست ہے، یہاں خودداریاں کیسی؟ یہ بازار سیاست ہے، یہاں خودداریاں کیسی؟ سبھی کے ہاتھ میں کاسا ہے، مٹھی کون باندھے گا؟ واہ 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 واہ، یہ بازار سیاست ہے، یہاں خودداریاں کیسی؟ سبھی کے ہاتھ میں کاسا ہے، مٹھی کون باندھے گا؟ کہ تمہاری محفل کسی کے زخم پر چاہت سے پٹی کون باندھے گا؟ واہ، اگر بہنیں نہیں ہوں گی تو راکھی کون باندھے گا؟ اور شعر یہ ہے بیٹا کہ تمہاری محفلوں میں ہم بڑے بوڑھے ضروری ہیں، تمہاری محفلوں میں ہم بڑے بوڑھے ضروری ہیں، اگر ہم ہی نہیں ہوں گے تو پگڑی کون؟ واہ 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 واہ، اگر ہم ہی نہیں ہوں گے تو پگڑی کون باندھے گا؟ اگر ہم ہی نہیں ہوں گے تو پگڑی کون باندھے گا؟ ایک مطلب میں نے یہ عرض کیا ہے، سماعت فرما لیں۔ آ کہیں ملتے ہیں ہم تاکہ بہاریں آ جائیں، آ کہیں ملتے ہیں ہم تاکہ بہاریں آ جائیں، اس سے پہلے کے تعلق میں دراریں آ جائیں۔ واہ، آ کہیں ملتے ہیں ہم تاکہ بہاریں آ جائیں، اس سے پہلے کے تعلق میں دراریں آ جائیں۔ یہ جو خودداری کا میلا سا انگوچھا ہے میرا، یہ جو خودداری کا میلا سا انگوچھا ہے میرا، میں اگر بیچ دوں اس کو کئی کاریں آ جائیں۔ کیا کہنا، واہ واہ واہ، یہ جو خودداری کا میلا سا انگوچھا ہے میرا، واہ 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 واہ، یہ جو خودداری کا میلا سا انگوچھا ہے میرا، میں اگر بیچ دوں اس کو کئی کاریں آ جائیں۔ اور شعر یہ ہے کہ دشمنی ہو تو پھر ایسی، عطیف بھائی دیکھیے گا شعر، ارشاد، دشمنی ہو تو پھر ایسی کہ کوئی ایک رہے، دشمنی ہو تو پھر ایسی کہ کوئی ایک رہے، یا تعلق ہو تو ایسا کہ پکاریں آ جائیں۔ واہ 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 تو ایسا کہ پکاریں آ جائیں، واہ، دشمنی ہو تو پھر ایسی کہ کوئی ایک رہے، یا تعلق ہو تو ایسا کہ پکاریں آ جائیں۔ زندگی دی ہے تو پھر اتنی سی مہلت دے دے، زندگی دی ہے تو پھر اتنی سی مہلت دے دے، تو پھر اتنی سی مہلت دے دے، ایک کم ظرف کا احسان اتاریں۔ واہ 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 واہ، زندگی دی ہے تو پھر اتنی سی مہلت دے دے، ایک کم ظرف کا احسان اتاریں آ جائیں۔ اور آخر میں صرف دو تین شعر میں اور ارشاد، بہت پانی برستا ہے تو مٹی بیٹھ جاتی ہے، واہ، بہت پانی برستا ہے تو مٹی بیٹھ جاتی ہے، نہ رویا کر بہت رونے سے چھاتی بیٹھ جاتی ہے، واہ واہ واہ، بہت پانی برستا ہے تو مٹی بیٹھ جاتی ہے، کیا کہنا، نہ رویا کر بہت رونے سے چھاتی بیٹھ جاتی ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ بڑے بوڑھے کنویں میں نیکیاں کیوں پھینک آتے ہیں، بڑے بوڑھے کنویں میں نیکیاں کیوں پھینک آتے ہیں، کنویں میں چھپ کے آخر کیوں یہ نیکی بیٹھ جاتی ہے، واہ واہ واہ، کنویں میں چھپ کے آخر کیوں یہ نیکی بیٹھ جاتی ہے۔ واہ واہ واہ، شعر یہ ہے کہ یہی موسم تھا، رات تمہاری نظر ہے کہ یہی موسم تھا جب ننگے بدن چھت پر ٹہلتے تھے، یہی موسم تھا جب ننگے بدن چھت پر ٹہلتے تھے، یہی موسم ہے اب سینے میں سردی بیٹھ جاتی ہے، واہ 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 واہ، یہی موسم تھا جب ننگے بدن چھت پر ٹہلتے تھے، واہ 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 واہ، یہی موسم ہے اب سینے میں سردی بیٹھ جاتی ہے، یہی موسم ہے اب سینے میں سردی بیٹھ جاتی ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ سیاست نفرتوں کا زخم بھرنے ہی نہیں دیتی، سیاست نفرتوں کا زخم بھرنے ہی نہیں دیتی، جہاں بھرنے پہ آتا ہے تو مکھی بیٹھ جاتی، واہ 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 واہ، جہاں بھرنے پہ آتا ہے تو مکھی بیٹھ جاتی ہے۔ اور شعر آخر یہ ہے کہ میں دشمن ہی سہی آواز دے مجھ کو محبت سے، میں دشمن ہی سہی آواز دے مجھ کو محبت سے، میں دشمن ہی سہی آواز دے مجھ کو محبت سے، سلیقے سے بٹھا کر دیکھ ہڈی بیٹھ جاتی، میں دشمن ہی سہی آواز دے مجھ کو
सलीके से बिठा कर देख हड्डी बैठ जाती। मैं कुछ शेर में अर्ज कर रहा हूं, समाज फरमा ले जहां से जो शेर याद आ रहे हैं। एक मतलब ये अर्ज किया है कि चलती फिरती हुई आंखों से अज़ां देखी है, चलती फिरती हुई आंखों से अज़ां देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं देखी है मां देखी। वाह। चलती फिरती हुई आंखों से अज़ां देखी है, वाह वाह वाह। मैंने जन्नत तो नहीं देखी है मां देखी है। बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, बुलंदियों का बड़े से बड़ा निशान छुआ, उठाया गोद में मां ने तब आसमान छुआ। वाह। उठाया गोद में मां ने तब आसमान छुआ। कब वापसी का हुक्म हो धड़का भी लग गया, अब तो हमारी आंखों पे चश्मा भी लग गया। वाह। ये सब अहले इल्म है, खासतौर से दीन से बहुत ज्यादा वाकफियत भी है। एक शेर इसमें मैंने गजल का कहा है, तमाशा है। अब तो हमारी आंखों पे चश्मा भी लग गया, मां लाशऊरी तौर पे शेरों में आ गई। मां लाशऊरी तौर पे शेरों में आ गई, जन्नत में एक पेड़ गजल का भी लग गया। वाह वाह वाह। मां लाशऊरी तौर पे शेरों में आ गई, जन्नत में एक पेड़ गजल का भी लग गया। गजल का भी लग गया। वाह। जन्नत में एक पेड़ गजल का भी लग गया। बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है, क्या कहना। बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है, बहुत ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में। क्या कहना। वाह वाह वाह। बहुत ऊंची वाह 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 वाह। हर घड़ी खतरे में रहती है, बहुत जी चाहता है कैद जान से हम निकल जाएं। वाह। बहुत जी चाहता है कैद जान से हम निकल जाएं, तुम्हारी याद भी लेकिन इसी मलबे में रहती, तुम्हारी याद भी लेकिन इसी मलबे में रहती है। ये ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। ये ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ सजदे में रहे। वाह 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 वाह। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ क्या कहना है। वाह वाह वाह। जब भी कश्ती मेरी सैलाब में आ जाती है, जब भी कश्ती मेरी सैलाब जब भी कश्ती मेरी सैलाब में आ जाती है, वाह, माँ दुआ करती हुई ख्वाब में आ जाती है। वाह वाह। माँ दुआ करती हुई ख्वाब में आ जाती है। एक मैं 4 मिसरे में सुनाना चाहता हूँ। 4 मिसरे ये है कि दावरे हश्र तुझे मेरी इबादत की कसम, दावरे हश्र तुझे मेरी इबादत की कसम, ये मेरा नामे आमाल इजाफी होगा। वाह। नेकियां गिनने की नौबत ही नहीं आएगी, मैंने जो माँ पे लिखा है वही काफी होगा। वाह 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 वाह। एक हुकूमत है जो इनाम भी दे सकती है, एक कलंदर है जो इनकार भी कर सकता है। ये शेर और इस शेर के खालिक जनाब डॉक्टर राहत इंदौरी से मैं गुजारिश करने जा रहा हूं। मेरी आवाज बहुत हल्की है, इसको अपनी तालियों की गूंज में भारी बनाइए, मेरे साथ आप सब साथ दें। और मैं गुजारिश करूं अपनी मुशायरे के वकार, अपनी मुशायरे के आबरू मोहतरम डॉक्टर राहत इंदौरी से कि वो तशरीफ लाएं और अपने कलाम से इस मुशायरे के सफर को मुकम्मल कर दें। जनाब डॉक्टर राहत इंदौरी। आज क्या है कि हैं हम वारिस यहाँ के, हैं हम वारिस यहाँ के, हैं हम वारिस यहाँ के, हमको हिंदुस्तान कहते हैं। हैं हम वारिस यहाँ के, हमको हिंदुस्तान कहते हैं, मगर कुछ लोग पागल हैं हमें मेहमान कहते हैं। वाह। हैं हम वारिस यहाँ के, हमको हिंदुस्तान कहते हैं, मगर कुछ लोग पागल हैं हमें मेहमान कहते हैं। और मेरे अंदर से एक शेर सुन के बताइएगा। मसीहा दर्द के हमदर्द हो जाएं तो क्या होगा। मसीहा दर्द के हमदर्द हो जाएं तो क्या होगा। वाह। रवादारी के जज्बे सर्द हो जाएं, सर्द हो जाएं
تو کیا ہوگا؟ واہ جو یہ لاکھوں کروڑوں 5 وقتوں کے نمازی ہیں اگر سچ مچ میں دہشت گرد ہو جائیں تو کیا ہوگا؟ کیا کہنا، واہ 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 واہ. سنیں دوستو کہ پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی. کیا ہے کہ پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی. پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی. تمام عمر کمانے میں خرچ کر ڈالی. واہ واہ. پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی. تمام عمر کمانے میں خرچ کر ڈالی. وہ ڈور جس سے ہم آکاش چوم سکتے تھے اسے پتنگ اڑانے میں خرچ کر ڈالی. واہ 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 وہ واہ. ڈور جس سے ہم آکاش ارے کیا چوم شعر سکتے سنا دیے تھے. سر. واہ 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 واہ. وہ ڈور جس سے ہم آکاش چوم سکتے تھے. شعر سنا رہے سر. واہ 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 واہ. سنیں اسے پتنگ اڑانے میں خرچ کر ڈالی. عرض کیا ہے کہ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پہ رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ ایک غزل کے 3-4 شعر پڑھوں گا میں، زیادہ وقت آپ کا لوں گا نہیں. لوگ ہر موڑ پہ رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں. واہ. روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ واہ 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 واہ. میں نہ جگنو ہوں دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں. روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں؟ واہ واہ. اندر کا زہر چوم لیا. اندر کا زہر چوم لیا دھل کے آ گئے. واہ. اندر کا زہر چوم لیا دھل کے آ گئے. دھل کے آ گئے. کتنے شریف لوگ تھے واہ. سب کھل کے آ گئے. اندر کا زہر چوم لیا. اندر کا زہر چوم لیا دھل کے آ گئے. واہ واہ. کتنے شریف لوگ تھے سب کھل کے آ گئے. سورج سے جنگ جیتنے نکلے تھے بے وقوف. سارے سپاہی موم کے تھے گل کے آ گئے. سارے سپاہی موم کے تھے. سارے سپاہی موم کے تھے. سارے اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا بھائی؟ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا؟ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا؟ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا؟ ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا؟ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا؟ ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا؟ اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے. آتی جاتی سرکاروں سے اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا؟ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا؟ ننگے بھوکے بیچاروں سے اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے. آتی جاتی سرکاروں سے کیا لینا؟ اور ساتھ ہمارے، یہ میرے کردار میرے سامنے موجود ہیں، ساتھ ہمارے کئی سنہری صدیاں ہیں. ہمیں سنیچر اتواروں سے کیا لینا؟ سنیں دوستو کہ اگر خلاف ہیں ہونے دو. اگر خلاف ہیں ہونے دو. جان تھوڑی ہے جان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہیں ہونے دو. جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے. کوئی آسمان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہیں ہونے دو. جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے. کوئی آسمان تھوڑی ہے.
کوئی آسمان تھوڑی ہے اور لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کئی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے۔ ایک شعر سنیں دوستو، میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں، میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں، لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں، لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے، اور جو ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے۔ ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، اور جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی، جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے۔ اور سبھی کا، اس مشاعرے میں یہ شعر پڑھا جانا چاہیے تھا، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، سبھی کا خون ہے شامل، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے، سبھی کا خون ہے شامل، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں۔ ایک 4 لائن اگر آپ اجازت دے دیں تو اپنی طرف سے تمام ریشمی عظمت امین میری ہے، تمام ریشمی عظمت امین میری ہے، تمہارے بازو پہ یہ آستین میری ہے۔ اب میں کوشش کر رہا ہوں کہ کچھ 2-4 شعر سنا کے چلا جاؤں۔ تمام ریشمی عظمت امین میری ہے، تمہارے بازو پہ یہ آستین میری ہے، پتہ نہیں میری جاگیریں کیا ہوئی، لیکن یہاں میں دفن ہوں، اتنی زمین میری ہے۔ پتہ نہیں میری جاگیریں کیا ہوئی، لیکن یہاں میں دفن ہوں، اتنی زمین میں۔ آخر میں ایک مرتبہ اور اپنے دل کی گہرائیوں سے آپ کو اس کامیاب مشاعرے کی مبارکباد اور بہت بہت شکریہ۔ نہیں اب نہیں، بہت پرانے 4 مصروں کی یاد دلائی میرے بھائی نے، میں پڑھ رہا ہوں، عرض کر رہا ہوں کہ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ اپنے مردے بھی جو جلاتے نہیں، زندہ لوگوں کو کیا جلائیں؟ اپنے مردے بھی جو جلاتے نہیں، زندہ لوگوں کو یقین ہو کہ نہ ہو، بات تو یقین کی ہے، یقین ہو کہ نہ ہو، بات تو یقین کی ہے، ہمارے جسم کی مٹی اسی زمین کی ہے، یقین ہو کہ نہ ہو، بات تو یقین کی ہے، ہمارے جسم کی مٹی اسی زمین کی ہے، میرے وطن کے سبھی لوگ بھائی ہیں، یہ دوریوں کی سیاست کسی کمین کی ہے، میرے وطن کے سبھی لوگ بھائی۔ سنیں ایک غزل، چھوٹی بہر میں چھوٹی غزل ہے، عرض کیا ہے کہ انگلیاں یوں نہ سب پر اٹھایا کرو، انگلیاں یوں نہ سب پر اٹھایا کرو، انگلیاں یوں نہ سب پر اٹھایا کرو، خرچ کرنے سے پہلے کمایا کرو،
انگلیاں یوں نہ سب پر اٹھایا کرو. خرچ کرنے سے پہلے کمایا کرو اور دوستوں سے ملاقات کے نام پر نیم کی پتیوں کو چبایا کرو. واہ. دوستوں سے ملاقات کے نام پر نیم کی پتیوں کو چبایا کرو اور شام کے بعد تم جب سحر دیکھ لو شام کے بعد تم جب سحر دیکھ لو کچھ فقیروں کو کھانا کھلایا کرو. شام کے بعد تم جب سحر دیکھ لو کچھ فقیروں کو کھانا کھلایا کرو. اور زندگی کیا ہے خود ہی سمجھ جاؤ گے. بارشوں میں پتنگیں اڑایا کرو. زندگی کیا ہے خود ہی سمجھ جاؤ گے. کیا غزل کی زبان میں بارشوں میں پتنگیں اڑایا کرو. وہ چاند سورج کہاں. یہ میری 2 لائنیں یاد رکھ لینا دوستو کہ چاند سورج کہاں اپنی منزل کہاں. چاند سورج کہاں اپنی منزل کہاں. ایسے ویسوں کو منہ مت لگایا کرو. تو دوستوں ہماری اس محفل کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہمیں آپ کی محبت ناموں کا انتظار رہے گا. آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں mahfil@etv.co.in پر. لیکن ہر محفل سے رخصت ہونے کے کچھ آداب ضرور ہوتے ہیں اور اس محفل سے رخصت ہوتے ہوئے ایک بہت ہی خوبصورت سا شعر عرض کرنا چاہوں گی. عجیب ہوتے ہیں آداب رخصت محفل کہ اٹھ کر وہ بھی چلا جس کا گھر نہ تھا کوئی. اور اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. اگلی محفل میں پھر ہوگی ملاقات. نمسکار. شب خیر.